अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज 7 बजे और मैं हूं आपके साथ सवेरा भट्टी। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ के प्रोग्राम में हमने कराची में ई चालान के सुलगते हुए मसले को उजागर किया और इस मसले पर हमने कल प्रोग्राम में बात की थी और अब आपको बता रहे हैं कि ये सूरत हाल जो है कराची में ई चालान को लेकर गर्मा गर्म बहस भी छिड़ गई है, जिसमें जमात इस्लामी कराची ने ई चालान का निफाज सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मुनिम जफर साहब मौजूद हैं। सबसे पहले शुक्रिया सर कि आपने न्यूज़ 1 को वक्त दिया। सर, जिस तरीके से आपकी जानिब से सिंध हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया गया है, आप क्या समझते हैं, आपकी क्या तवक्कुआत है आपकी जमात की हाई कोर्ट से, और क्या चाहते हैं कि ई चालान सिस्टम आर्जी तौर पर मुअत्तल हो या हुकूमत को इसका नया फ्रेमवर्क बनाने का हुक्म दिया जाए? सर, बहुत शुक्रिया। आज सिंध हाई कोर्ट में हमने पिटीशन दायर की है, जिसमें मैं खुद भी मौजूद था, हमारे अपोजिशन लीडर सैफुद्दीन एडवोकेट साहब और फारूक फरहान साहब जो हमारे MP हैं, उनकी तरफ से दाखिल की गई है। हम ये समझते हैं कि जो ई चालान के नाम पर शहर कराची के लोगों से भत्ता वसूल किया जा रहा है, इनकी जेबों पर डाका डाला जा रहा है, ये अमल खत्म होना चाहिए और हुकूमत को असर नौ इसको रिवाइज करना चाहिए है कि जो भारी भारी चालान आयद कर दिए हैं, ये तो आइन की आर्टिकल 9 की भी खिलाफ वर्जी है। आइन का आर्टिकल 9 शहरियों की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदार की बात करता है। ये बात करता है कि शहर पे सड़कें जब टूटी हुई हों, सिग्नल गायब हो, रोशनी ना हो, रियासत की बुनियादी जिम्मेदारी होती है कि वो अपने शहरियों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ दे। हुकूमत इसमें नाकाम हो गई है। यही वजह है कि शहरियों पर भारी भारी गैर मुनसिफाना जुर्माने आयद किए जा रहे हैं जो आइन के भी खिलाफ है। इसी तरह आइन का आर्टिकल 25 ये तमाम शहरियों को हक देता है कि उनके साथ कोई इम्तियाजी सलूक ना हो, सबके साथ बराबर सलूक हो। लेकिन ये कैसा मुल्क है कि एक शहर के अंदर जो सबसे ज्यादा रेवेन्यू देने वाला शहर है, वहां तो आप 5,000 रुपए से चालान का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। दूसरी जानिब लाहौर और इस्लामाबाद में 200 रुपए चालान है, मोटरसाइकिल के, गाड़ी का 300 रुपए चालान है, लेकिन कराची में 5,000 रुपए और 10,000 रुपए चालान है, जो किसी तौर काबिल कबूल नहीं है। ये सबके लिए यकसा होना चाहिए, पूरे पाकिस्तान में यकसा होना चाहिए है। और देखिए, कराची शहर तो इस लिहाज से एक्सेप्शनल केस है कि कराची शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर इस वक्त तबाहाल है। सड़कें उधड़ी हुई हैं, ट्रैफिक सिग्नल मौजूद नहीं है, लैंड मार्किंग की नहीं गई है, हद रफ्तार मुकर्रर नहीं है, जिसके नतीजे के अंदर लोगों को आप जब बुनियादी सहूलत नहीं दे रहे और भारी भारी जुर्माने आयद कर रहे हैं तो लोग इस पर फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं। लिहाजा जमात इस्लामी ने शहर कराची के अवाम का मुकदमा लड़ते हुए हमने इस केस को हाई कोर्ट में किया है, चैलेंज किया है ई चालान के इस पूरे निजाम को। और हमने ये बात की है कि डिस्क्रिमिनेशन, ये इम्तियाजी सलूक जो शहर कराची के लोगों के साथ किया जा रहा है, इसको खत्म होना चाहिए। ट्रैफिक का इसको रिवाइज किया जाना चाहिए पूरे इस निजाम को। ठीक है सर, लेकिन कुछ नाक़दीन का कहना है कि जमात इस्लामी इस मामले को सियासी रंग दे रही है ताकि अवामी पजीराई हासिल हो, तो सर इस तासुर को आप कैसे रद्द करेंगे? देखें, सियासत किस चीज का नाम है? सियासत दर हकीकत अदल और इंसाफ की बात करने का नाम है, अपने जायज हक के लिए खड़े होने का नाम है। अगर जमात इस्लामी ये बात करती है कि K4 का मसला इस शहर का सबसे बड़ा मसला है, शहर का आधा इलाका पानी से महरूम है, तो लोगों को परेशानी नहीं होना चाहिए। परेशानी उन लोगों को है जो वफाकी हुकूमत का हिस्सा है, जो मजे ले रहे हैं, जो वफादात का सौदा कर रहे हैं शहर कराची के। अब बताए ना, MQM, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी बताए कि पानी का मसला क्यों हल नहीं होता, बिजली का मसला क्यों हल नहीं होता, ई चालान क्यों किए जा रहे हैं शहरियों के, इसी तरह इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह क्यों है, शहरियों को ट्रांसपोर्ट क्यों मैसर नहीं है, मास ट्रांजिट कराची के शहरियों के लिए क्यों नहीं है, कराची सर्कुलर रेलवे सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद उसको रिवाइव क्यों नहीं किया गया। ये सारे सवाल तो अपनी जगह मौजूद हैं। और जब हक और इंसाफ की बात की जाए, शहर कराची के अवाम का के हक के लिए बात की जाए, तो ये लोग कहते हैं कि पॉइंट स्कोरिंग कर रहे हैं। भाई, हम अपने जायज हक के लिए हमने अदालत का दरवाजा खटखटाया है, इसके लिए हम बात कर रहे हैं और इसके लिए जरूरत पड़ी तो इंशाअल्लाह ताला हम सड़कों पर भी निकलेंगे, हम इंशाअल्लाह पूरी मज़ाहमत करेंगे और ये नाइंसाफी शहर कराची के साथ नहीं होने देंगे। ठीक है सर, अगर हुकूमत आपकी तजवीज़ मान ले तो आप क्या समझते हैं एक मुनसिफाना, अवाम दोस्त और मौसर ई चालान निज़ाम कैसा होना चाहिए? देखें, ई चालान का निज़ाम तो पहले भी मौजूद था।
ایسا نہیں ہے کہ چالان کا نظام پہلی مرتبہ آیا ہو. بس فرق یہ ہے کہ یہ الیکٹرانک چالان ہے. پہلے ٹریفک پولیس والے کھڑے ہوتے تھے, وہ جگہ جگہ روکتے تھے. 90% جو ہے وہ کرپشن کا دھندا تھا, لیکن 10% چلیں اس کے اندر بھی کچھ نہ کچھ تھا. لیکن اس وقت جو سب سے خراب صورتحال ہے شہر کی, آپ دیکھیں کراچی شہر میں ریڈ لائن کے نام پر پورا شہر کی مرکزی شاہراہ کھلی ہوئی ہے. آپ دیکھیے کہ ایئرپورٹ سے ملیر ہال سے ایئرپورٹ جانے والا جو راستہ ہے ایم عالم روڈ, وہ کھدائی ہوئی ہے. انڈر پاس کے نام پہ کریم آباد کو کھودا ہوا ہے. جہانگیر روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. یعنی شہر کا بڑا مرکزی شاہراہیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں, اور آپ پھر لوگوں پر اتنے بھاری بھاری جرمانے کریں تو یہ تو ناانصافی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ریزنیبل اماؤنٹ ہونا چاہیے, اس کو اثر نو دیکھنا چاہیے, اس کو نظر ثانی ہونا چاہیے. اور میں شہریوں سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ دیکھیے آپ ٹریفک کے بائی لاز کی پابندی کیجیے. موٹر سائیکل سوار ان کو ہیلمٹ پہننا چاہیے, ہیڈ لائٹ ہو, بیک لائٹ موجود ہو, انڈیکیٹر موجود ہوں, منم صاحب تاکہ پھر جانوں آپ کا کو کیا تحفظ ای بھی ہو سکے. چالان سے مسئلہ ہے یا پھر ای چالان کی فیس سے مسئلہ ہے؟ کیا سمجھتے ہیں دیکھیں کہ ہمیں ای چالان میکینزم سے ہی کوئی مسئلہ موجود نہیں ہے, اس پر عمل درآمد کا طریقہ کار غلط ہے؟ سر دیکھیں اس پہ عمل درآمد کا طریقہ کار کرتے ہیں. بھاری بھرکم جو چالان عائد کر دیا گیا یہ بالکل غلط ہے, اس کو ہم مسترد کرتے ہیں. ای چالان کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, البتہ جو بھاری بھاری رقومات لوگوں کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. ای چالان کوئی مسئلہ نہیں ہے. سچ بات یہ ہے کہ یہ تو زیادتی ہے نا کہ جی آپ لاہور میں 200 روپے چالان کر رہے ہیں ایک اسکوٹر کا, اور کراچی میں وہی بائک کی سواری ہے جس کا آپ 5,000 روپے چالان کر رہے ہیں. یہ زیادتی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ یہ ظلم ہے. نہیں تو سر بہت سے بھائی شہری شکوہ پاکستان کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں کہ غلط نمبر پلیٹ یا گاڑی کی تصویر پر چالان بھیج دیا جاتا ہے. تو آپ کے خیال میں اس نظام میں سب سے بڑی انتظامی خرابی کیا ہے جس کو صحیح ہونا چاہیے؟ اس پورے نظام میں سب سے بڑی جو خرابی ہے وہ حکمرانوں کا یہ پورا مائنڈ سیٹ ہے. جو صوبائی حکومت ہے اس کا مائنڈ سیٹ ہے, اور وہ یہ ہے کہ لوگوں کو بھاری بھاری چالان وصول کر کے لوگوں کو پریشان کرنا, یہ مائنڈ سیٹ ہے. اپنی جیبیں بھرنا ان کا مائنڈ سیٹ ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ جو ایکسائز ٹیکسیشن ہے اس نے پچھلے 5 سال میں جو رقم وصول کی ہے 60 ارب روپے ہے. ایکسائز ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ نے شہریوں سے وصول کی ہے, جن میں سے 60 ارب میں سے 90% شیئر کراچی کے شہریوں کا ہے جو انہوں نے چالان کی صورت میں رقم جمع کرائی ہے. اور صرف گزشتہ سال 13 ارب روپے کراچی کے شہریوں نے چالان کی مد میں جمع کرائے ہیں. تو بھائی یہ تو زیادتی ہے نا کہ آپ شہریوں کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالو لیکن شہریوں کو فیسلیٹیٹ نہ کرو. تو ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آپ شہریوں کو سہولت دیں, آپ پائیدار سڑکیں دیں, ٹریفک سگنل ہونا چاہیے, اسٹریٹ حد رفتار مقرر ہونا چاہیے, لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. اس کے بعد اگر آپ کرتے ہیں یہ چالان کا میکینزم بناتے ہیں, اس پہ نظر ثانی کرتے ہیں, جو آپ نے بھاری بھرکم اس پر کر دیا ہے ہمیں یہ قبول ہے. سر شرجیل میمن کا رد عمل بھی آیا ہے آپ کی جانب سے جو چیلنج کیا گیا ہے ای چالان کو, تو ان کی جانب سے کہا گیا کہ کچھ جماعتیں جو ہیں وہ اس ای چالان پر, اس معاملے پر سیاست کر رہی ہیں. سر اس پر کیا موقف ہے اور کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں نے تو پہلے ہی بات کی ہے, اگر وہ اس کو سیاست سمجھ رہے ہیں تو صحیح بات کرنا یہ ہماری سیاست ہے. جماعت اسلامی کی اول دن سے سیاست یہ ہے کہ حق بات کی جائے, انصاف کی بات کی جائے, عوام کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے اس کے عدل کے نظام کے قیام کے لیے آواز بلند کی جائے. یہ ہماری پہلے دن سے سیاست ہے. اگر کسی کو یہ سیاست بری لگ رہی ہے تو اس کو لگنا چاہیے ہے. ہم یہ سیاست کرتے رہیں گے. ان سے یہ بات کی جائے شرجیل میمن صاحب ذرا یہ بتا دیں, ان سے صرف یہ سوال کر لیجئے کہ یہ ریڈ لائن کب مکمل ہوگی, ذرا اس کی تاریخ دے دیں. آپ جب ہم یہ بات کریں گے تو وہ کہیں گے سیاست کر رہے ہیں. ہم اسکوٹر کی بات کرتے ہیں کہ آپ نے چالان غلط لگائے ہیں, وہ کہتے ہیں سیاست کر رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کریم آباد انڈر پاس بنائیں, وہ کہتے ہیں سیاست کر رہے ہیں. تو بھائی اگر یہ سیاست ہے, یہ سیاست ہم کرتے رہیں گے, آپ کا تعاقب کرتے رہیں گے, آپ کا پیچھا کرتے رہیں گے, اور انشاءاللہ یہ سارا کام اس لیے کر رہے ہیں کہ شہر کراچی ٹیکس دیتا ہے جس سے آپ کی گاڑی چلتی ہے, آپ کی عیاشیاں ہوتی ہیں, آپ کا یہ سارے پروٹوکول چلتے ہیں. اگر یہ شہر کراچی ٹیکس نہ دے آپ کے لیے مشکل ہو جائے گی. سر شرجیل میمن کا تو اس سے برعکس طرف جواب ہے, وہ کہتی ہے کہ عوام خوش ہے ہمارے اس اقدام سے, اس کام سے عوام خوش ہے. میرا خیال ہے کہ یہی لوگ خوش ہوں گے کہ جن کی جیبوں میں پیسہ جائے گا. عوام تو جس طرح بدحال ہے, عوام کو آپ نے چھوڑا ہی نہیں ہے کسی قابل, چھوڑا ہے کسی قابل عوام کو. اس عوام کے اوپر آپ نے پہلے جو ہے وہ
نمبر پلیٹ کے نام پہ لوٹ رہے ہیں ان کو، اب آپ جو ہے وہ چالان کے نام پہ لوٹ رہے ہیں ان کو. تو لوٹ مار کا ایک دھندا ہے، اور پیپلز پارٹی اپنی نااہلی، اپنی بد انتظامی، اپنی کرپشن کی سزا کراچی کے شہریوں کو دے رہی ہے، جس کی ہر سطح پر مزاحمت کریں گے. تو سر اس کا متبادل حل پھر آپ کے پاس کیا ہے؟ اب متبادل حل یہ ہے اس پہ نظر ثانی کی جائے. اس وقت فوری طور پہ اس عمل کو ای چالان کے یہ جو انہوں نے سسٹم شروع کیا ہے اس کو روکا جائے. اس بات کی ضرورت ہے کہ آپ نے جو میکینزم بنایا ہے، آپ یہ بتائیے شہر کے اندر چوریاں، ڈکیتیاں، موبائل سنیچنگ کی وارداتیں دن بدن بڑھ رہی ہیں. یعنی 9 مہینے کے اندر 50,000 وارداتیں ہوئی ہیں، 35,000 موٹر سائیکلیں چوری ہوئی ہیں یا چھینی گئی ہیں، 13,000 موبائل چھینے گئے ہیں. موبائل کی تو لوگ رپورٹ ہی نہیں کراتے. اس کے لیے آپ کے پاس سرویلنس سسٹم کہاں ہے؟ سرویلنس سسٹم ہے اس کے لیے کہیں؟ اس کے لیے موجود نہیں ہے. چالان وصول کرنے کے لیے آپ کے پاس ہے، یعنی لوگوں کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈالنے کے لیے موجود ہے. لیکن لوگوں کو آپ نے اس وقت جو ہے وہ قاتلوں کے، ڈاکوؤں کے رحم و کرم پہ کر دیا ہے. اور صرف اسٹریٹ کرائم کے نتیجے میں اس سال جو سال چل رہا ہے 74 لوگ جہاں باپ ہوئے ہیں. یہ شرم کا مقام ہے پیپلز پارٹی کی حکومت کے لیے. یہ شرم کا مقام ہے کہ اس شہر کے اندر 728 لوگ ٹریفک حادثات کی نظر ہو گئے. شرم کا مقام ہے. آپ جو ہے وہ ہیوی ٹریفک کو روکتے نہیں. ڈمپر مافیا جو ہے وہ شہر کے اوپر راج کر رہی ہے. ٹینکر کا دھندا چل رہا ہے. پانی بکے گا، ٹینکر 24 گھنٹے چلیں گے، لیکن کراچی کے لوگ جیبوں پہ ڈاکہ ڈالیں گے. تو بھائی یہ تو نہیں ہوگا، یہ تو نہیں کرنے دیں گے. بالکل آپ درست فرما رہے ہیں، لیکن کراچی کے مسائل پر آپ کی جماعت جو ہے وہ آواز اٹھاتی ہوئی نظر آئی ہے ہمیشہ. تو سر اس ای چالان کے معاملے پر آپ کی جماعت نے عوامی رابطہ مہم کا کوئی پروگرام بنایا ہے؟ ہم تو عوام سے رابطہ کر رہے ہیں، مستقل ہمارا رابطہ چل رہا ہے. سب سے پہلے ہم نے آواز بلند کی، عدالت ہم گئے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جلد ہی ہم اعلان کرنے والے ہیں اس شہر کے حق کے لیے ان سارے مظالم کے خلاف انشاءاللہ نکلیں گے. اگر صوبائی اسمبلی جانا پڑا وہاں بھی جائیں گے، وزیر اعلیٰ ہاؤس جانا پڑا وہاں بھی جائیں گے. اور انشاءاللہ عوام سے رابطہ کر رہے ہیں، مستقل لوگوں سے رابطے کے اندر ہیں. الحمدللہ خدمت کا کام بھی کر رہے ہیں. جو ہمارے 9 ٹاؤن ہیں اس کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا ابھی ہم نے حیدری کی مارکیٹ کا افتتاح کیا ہے. ماڈل مارکیٹ بنا کے کراچی ڈسٹرکٹ سینٹرل کے لوگوں کو تحفہ دیا ہے. سڑکوں کی تعمیرات کا سلسلہ جاری ہے. بڑے پیمانے پر لوگوں سے رابطہ ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ مستقبل میں شہریوں کے ساتھ ہونے والے ظلم کے خلاف بھی نکلیں گے. بالکل سر، آپ نے کہا کہ آپ عوام کی آواز بن کر ایسے ہی ابھرتے رہیں گے. ہمارے ساتھ موجود تھے امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر. آپ کا بہت شکریہ. اب آپ نے امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کی گفتگو سنی. اسی کے تحت شرجیل میمن نے اس بات پر کیا رد عمل دیا ہے، آئیے آپ کو وہ بھی سنواتے ہیں. ٹریفک چالان کا جو ہے وہ حکومت سندھ نے شروع کیا ہے، اور اس پہ کچھ سیاسی پارٹیاں جن کا ہمیشہ مقصد جو ہے وہ کہ جی نہ کام کرنا نہ کرنے دینا ہے، جن کی سیاست ویسے کچھ نہیں بچتی، پھر آ کے وہ ہے ہر چیز پہ تنقید کرتے ہیں. میری آج یہ خواہش ہوگی کہ حکومت جو ہے اس کو 1 روپے چالان بھی نہ ملے، مد بھی نہ ملے، 1 روپے بھی چالان کی مد میں نہ ملے. ہماری یہ خواہش ہوگی تاکہ لوگ اپنے ٹریفک قوانین کی اس طرح کی پاسداری کریں کہ جی ایک تو لوگوں کا ٹائم بچ سکے. کیونکہ جب آپ ٹریفک قوانین کی پاسداری نہیں کرتے ہیں اور ٹائم کا ضائع ہوتا ہے، تو جب ٹریفک ایک اپنے فلو پہ نہیں چل رہی ہوتی تو پھر لوگوں کو ڈیلے ہوتے ہیں، ایکسیڈنٹس بھی تب ہوتے ہیں، لوگوں کی قیمتی جانیں بھی تب ضائع ہوتی ہیں. تو یہی ایک چیز ہے جو حکومت چاہتی ہے. حکومت کا قطعاً مقصد یہ نہیں تھا کہ حکومت نے کوئی پیسہ کمانے کے لیے جو ہے وہ ٹریفک چالان بڑھانے دے. دونوں فریقین کا موقف آپ نے جانا، اور بریک کے بعد اسی مسئلے پر مزید بات ہوگی. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. تو بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ای چالان کے حوالے سے، اور اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے بیورو چیف کراچی امتیاز فاران، لاہور سے ذوالفقار راحت بھی ساتھ موجود ہیں، اسلام آباد سے عابد عباسی اور علی فرقان صاحب بھی اسی پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں. سب سے پہلے رخ کریں گے لاہور کا. ذوالفقار راحت صاحب سے اسی ای چالان کے حوالے سے گفتگو کریں گے. سر، منم ظفر کی جانب سے بھی بات کی گئی. انہوں نے کہا کہ شہریوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، کراچی کی سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، ٹریفک سگنلز خراب ہیں. اس کے بعد ایسے میں یہ جو ای چالان ہے وہ عوام کے پاس جو جرمانہ آ رہا ہے وہ ناانصافی ہے. سر، آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں سویرا، جب ریاست بھوکی ہو جاتی ہے نا، پھر وہ ریاستی ادارے اسی طرح لوٹ مار میں لگ جاتے ہیں.
یہ پورے پاکستان کے اندر جو ریاستی سٹرکچر ہے وہ ٹیکس کلیکشن میں بری طرح فیل ہو گیا، یعنی فیئر مینز جو ان کو اختیار کرنے چاہیے وہ تو نہیں نظر آ رہے. آپ ایف پی آر کی بات کر لیں، آپ کسی بھی ڈپارٹمنٹ کی بات کر لیں، تو اس کے بعد پرنسپلی مجھے لگتا ہے کہ مختلف اداروں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اپنے طور پہ عوام جو پہلے بیچاری غربت کی ماری ہوئی ہے اس کو مزید لوٹا جائے. اب ٹریفک پولیس کو کہا گیا جی اپنی تنخواہیں پوری کریں، چلان کریں میکسیمم، اور اس کے ٹارگٹ دیے جاتے ہیں کہ فلاں ریجن کے جو صاحب ہیں وہ اتنے چلان کریں گے، فلاں ریجن کے جو ہیں وہ اتنے چلان کریں گے. پنجاب کے اندر بھی یہی ٹرینڈ ہے. اور آج پنجاب کی خبر بھی میں آپ کو دے دوں، یہاں پہ مریم بی بی نے منظوری دی ہے، یہاں پہ بھی اوور سپیڈنگ پہ 20,000 روپے کا چلان ہوا کرے گا، اور ٹریفک سگنل کی خلاف ورزی پہ 15,000 کا، اور موٹر سائیکل والے جو حضرات ہیں جن بیچاروں کو بہت معمولی ہوا کرتے تھے 200 300 400 اب 2,000 کا چلان وہ برا کریں گے. تو یہ اوورال یہاں بھی بلینز روپے اکٹھے کیے جاتے ہیں. اور اینڈ آف دی ڈے میں نے ایک صاحب سے پوچھا کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس بلینز روپے آتے ہیں، ہماری تو تنخواہیں سے پوری ہوتی ہیں. تو کراچی میں بھی دیکھا دیکھی انہوں نے یہ سارا کام تو شروع کر دیا. کچھ بابو حضرات ایسے ہیں جو سوشل میڈیا کے اوپر دیکھتے رہتے ہیں کہ نیو یارک میں کیا ہو رہا ہے، وہاں کیا ہو رہا ہے، فلان جگہ پہ کیا ہو رہا ہے، تو وہ اس طرح کا چورن حکمرانوں کے سامنے بیچ دیتے ہیں. لیکن وہ یہ نہیں سوچتے کہ یہاں پہ اسٹرکچر کا کیا حال ہے. جو انفراسٹرکچر ہے وہ تباہ برباد ہوا ہے، سڑکیں، سگنل اور باقی فیسلٹی نہیں ہے. عوام بیچارے پہلے ہی اتنی بدحالی کی زندگی گزار رہے ہیں، اتنے پرابلم کا شکار ہیں. آپ اور ہم سارے لوگ صبح اٹھتے ہیں تو ٹیکس دینا شروع کرتے ہیں. ایک ٹوتھ پیسٹ اس کے استعمال سے لے کے چائے ناشتہ سے لے کے رات سونے تک، یعنی ٹیکس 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 اور صرف ٹیکس. اور اس کے بدلے میں ریاست آپ کو کیا دے رہی ہے، فیسیلیٹیٹ کیسے کر رہی ہے، وہ آپ اس پہ میرا خیال ہے کہ بات کیا کیجئے سب کو پتہ ہے. نہ ہیلتھ دے رہی ہے، نہ سیکیورٹی ہے، نہ ایجوکیشن ہے. پوری دنیا کے اندر اگر ریاستیں ٹیکس لیتی ہیں یا لوگ خوشی سے دیتے ہیں تو اس کے بدلے میں ریاست بھی ان کو کچھ ریٹرن کرتی ہے. تو بنیادی طور پہ ایک شہری کا درست فرما رہے ہیں ذوالفقار صاحب. آپ ساتھ ہی موجود رہیے گا. علی فرقان صاحب یہی سوال آپ کی جانب، کیونکہ ای چالان سے کسی کو مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ ہے ای چالان کی فیس پر. سر سندھ میں الگ فیس ہے، پنجاب میں الگ فیس جو ہے وہ عائد کی گئی. کیا سمجھتے ہیں پھر اس معاملے پر جو عوام شکوہ کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے وہ درست ہے سر؟ دیکھیے، ایک تو یہ کہ عوام سے پہلے اگر آپ اس کو دیکھیں تو ایک سیاسی ایشو جو ہے وہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کو. اور سندھ کی جو حکومت ہے، جو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، اس کی مورل لیجیٹیمیسی کو جو ہے وہ چیلنج کیا جا رہا ہے، خاص طور پہ جماعت اسلامی کی طرف سے. اس کے اندر یقینی طور پہ بہت سارے سوالات جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں، جس کا آپ نے ذکر کیا کہ اس میں عوام کی رائے جو ہے کیا اس فیصلے سے پہلے لی گئی. پبلک کا کانسنٹ یقیناً کسی بھی فیصلے کے لیے ضروری ہوتا ہے. اس کے علاوہ ٹرانسپیرنسی کے جو معاملات ہیں اس کے اوپر بھی سوالات کیے جا سکتے ہیں. لیکن حکومت کے اس اختیار کو چیلنج میرے حال میں نہیں کیا جا سکتا. وہاں کی حکومت اگر یہ فیصلہ کر رہی ہے اور اس پالیسی کو لے کے آ رہی ہے تو اس کو اس انداز میں یکسر اس بنیاد پہ نہیں کیا جا سکتا کہ چونکہ سندھ کی سڑکیں جو ہے وہ ٹوٹی ہوئی ہیں، لوگ جو ہیں وہ ان کو اتنا شعور نہیں ہے تو اس کو جو ہے وہ نہیں عمل درآمد ہونا چاہیے. یہ میرے حال میں بڑا لیم ایکسکیوز ہے. بہرحال حکومت کو یہ اختیار حاصل ہے، وہ گورننس کو اسٹائل کو بہتر کرنے کے لیے، وہاں کے ٹریفک کے نظام کو بہتر کرنے کے لیے یہ اقدام اگر لے کے آ رہی ہے تو اس کے اوپر تنقید ضرور کی جا سکتی ہے. اس عمل کو یکسر طور پہ جو ہے وہ مسترد نہیں کیا جا سکتا. آپ اس میں بہتری کی بات کر سکتے ہیں، آپ اس میں ٹرانسپیرنسی لانے کی بات کر سکتے ہیں، آپ یہ کر سکتے ہیں کہ عوام سے رائے لیں کس طریقے سے اس کو کیا جائے. اس کے جرمانے زیادہ ہیں، کوئی اس کے اوپر نظر ثانی کا سلسلہ ہونا چاہیے، کہیں پہ کوئی ریویو کا میکینزم ہونا چاہیے. یقیناً بہت سارے پہلو ہیں جن کے اوپر بات ہو سکتی ہے، لیکن یکسر طور پہ اس پالیسی کو مسترد کرنا یا اس کو ریجیکٹ کرنا یہ کسی صورت بھی عقلی یا منطقی دلیل نہیں ہوگی. یہ نظام جو ہے وہ پوری دنیا میں رائج ہے، ہر جو ہے وہ سیولائزڈ سوسائٹی، ہر بڑے شہر میں جو ہے دنیا کے یہ نظام رائج ہے. اور جب ہم بات کرتے ہیں ایک بڑا میٹروپولیٹن سٹی ہے کراچی، اس کا دنیا کے ساتھ موازنہ کرتے ہیں جب ہم،
तो फिर हमें इन चीजों को, इकदामात को भी जो है वो सराहना चाहिए। इसकी गुंजाइश यकीनन मौजूद है, जिस तरीके से मैंने पहले अर्ज की कि इसके ऊपर सवाल हो सकते हैं, लेकिन यकसर तौर पे को ई चालान के मामले को हमें ये किसी भी सियासी जमात को शायद ये मुनासिब नहीं होगा उसके यकसर तौर पे उसको मुस्तरद करें। ठीक है फुरकान साहब, आप कह रहे हैं कि पूरी दुनिया में ये निज़ाम राइज है, इसकी बेहतरी पर बात की जा सकती है। इसी पर बात करेंगे आबिद अब्बासी साहब। जो फुरकान साहब की जानिब से कहा गया है कि पूरी दुनिया में ये निज़ाम राइज है, इसकी बेहतरी पर बात की जा सकती है, अब इस पर आप क्या कहेंगे? क्या इत्तेफाक करते हैं इस बात पर? नहीं, किसी की कोई आवाज़ नहीं। अब साहब मैं ये फरमा रही हूँ कि जो फुरकान साहब की जानिब से कहा गया है कि ये निज़ाम पूरी दुनिया में राइज है, इसकी बेहतरी पर बात की जा सकती है, लेकिन निज़ाम बिल्कुल दुरुस्त राइज किया गया है। इस पर सर कमेंट करिएगा। ठीक है, आबिद अब्बासी साहब से रब्ता करेंगे। इम्तियाज़ फरहान साहब की जानिब रुख करते हैं। इम्तियाज़ साहब, आपने गुफ्तगू सुनी है अली फुरकान साहब की, क्या कहेंगे इस पर आप कि पूरी दुनिया में ये निज़ाम राइज है, बेहतरी पर बात की जा सकती है? सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फुरकान ने बिल्कुल ठीक बात की है कि ई चालान या कैमरा मॉनिटरिंग का मसला नहीं है। जो अभी भी इशू आया है, जो जमात इस्लामी के जो अभी आप गुफ्तगू कर रही थी ज़फ़र खान साहब से, जो अमीर कराची हैं, तो उसमें भी यही बात सामने आ रही थी। बात ई चालान की नहीं है, बात यह है कि उसमें जो जुर्माने रखे गए उसके ऊपर है, और वो जुर्माने इंतहाई भारी रखे गए, और जो सूरत हाल है, और ख़ास तौर पर वो जो ये मुख्तलिफ, यानी प्रोडक्ट का नाम तो नहीं ले सकते, जो अपने बाइक के ऊपर सर्विस प्रोवाइड करते हैं, उनके साथ ये ज़्यादा मामलात आ रहे हैं कि अगर वो एक एक मरतबा में 5-5 हज़ार या 2-2 हज़ार या 3-3 हज़ार जुर्माना आप भरेंगे तो उसका क्या होगा। जो चालान है, जो कैमरा मॉनिटरिंग है, उससे बिलाशुबा जहाँ जहाँ ये मामला फंक्शनल है उससे सुधार आया है। ट्रैफिक के अंदर बहुत सारी चीज़ें, मैकेनिज़्म एक दूसरे से जुड़कर एक बेहतरी की तरफ रवा दवा है, लेकिन असल मसला वही आ रहा है कि जो चालान की रकम है, जो भारी चालान है उसके ऊपर। और फिर दूसरी अब सवालात जो शहर के अंदर आ रहे हैं वो ये आ रहे हैं कि 3 से 4 दिन में बड़ी तादाद में चालान तो हो गए, लेकिन अभी तक मेरी नॉलेज में भी नहीं है, अगर ऐसा है तो मैं माजरत खाऊं कि मेरी नॉलेज में नहीं आ सका कि इस सिस्टम के ज़रिए कोई एक चोरी की गाड़ी नहीं पकड़ी गई, कोई एक बहुत बड़ी वायलेंस जो है वो नहीं हुआ। और ये जो बड़े बड़े डंपर्स और ये बड़े बड़े जो वायलेशन करते हैं, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक, रूल्स के मुताबिक इन्हें 11 बजे रात के बाद आना है, तो इन्होंने जो जाली मुख्तलिफ डेवलप, मिसाल के तौर पे रेड लाइन का पूरा काम बंद पड़ा हुआ है, ग्रीन लाइन का पूरा काम बंद पड़ा हुआ है, लेकिन हमारी इतलात के मुताबिक बहुत सारे डंपर्स, बहुत सारे मिक्सचर उनको परमिशन लेके घूमते हैं कि वो डेवलपमेंट के काम के लिए इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, वो मॉनिटर नहीं हो रहे। वो अगर मॉनिटर होने लगेंगे, चोरी की गाड़ियां मॉनिटर होने लगेंगी और सामने आने लगेंगी और ये सारी बातें होंगी, तो अब हम समझेंगे कि बेनिफिट है। लेकिन एक और सवेरा एक और बात सामने आई है कि ये कहा गया कि जो नई नंबर प्लेट है वो इसलिए जारी की जा रही है कि एक मैकेनिज्म है कि कैमरा उसको कैच कर सकता है, कैमरे के अंदर वो आ सकते हैं, तो वो कम से कम मशकूक हो गई है, वो बात मशकूक हो गई है। उसकी वजह यह है कि जिनके पास नई नंबर प्लेट नहीं है, इसका मतलब उनका चालान नहीं हो सकता, जबकि ऐसा नहीं है, उनका भी चालान हो रहा है। तो अब ये दूसरा मरहला ये आ गया है कि जो नई नंबर प्लेट की एक कहा जा रहा था कि इसमें फीचर्स हैं, 8 से 10 फीचर्स हैं, और वो कैमरा उसको पिक करेगा, उससे हमारी मॉनिटरिंग भी हो सकेगी, हमारी सेफ्टी भी हो सकेगी, और हमारी ये सेफ्टी भी हो सकेगी। हाँ, ठीक तो है, इसका मतलब ये है कि जहां नई नंबर प्लेट नहीं है वहां पर भी वो भी चालान हो रहा है, तो ये कम से कम ये वाला दावा मशकूक हो गया, ये वाला दावा मशकूक हो गया। ठीक है, साथ ही मौजूद रहिएगा। आबिद अब्बासी साहब का रुख करते हैं। आबिद साहब, शहरी शिकवा करते हुए नजर आ रहे हैं कि गलत नंबर प्लेट या गाड़ी की तस्वीर पर जो है वो चालान भेज दिया जाता है। आपके ख्याल में ई चालान, ये जो निज़ाम मुतारिफ कराया गया है, इसमें सबसे बड़ी इंतजामी खराबी क्या है सर? थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी जी। देखिए, जब भी कोई आप टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट करते हैं, जब भी आप कोई नया फिनोमेना लेके आते हैं, तो तभी उसकी खराबियां सामने आती हैं। कोई भी जो टेक्नोलॉजिकल बेस्ड निज़ाम है वो बुरा नहीं होता। हम सब लोग ये इस बात की हिमायत करेंगे कि ई जो सिस्टम है, जो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है, वो होना चाहिए।
اور اس سے کرائم کم ہوتے ہیں, اس سے جو لیکیج ہے, کرپشن کے جو ایلیگیشنز ہوتے ہیں, کرپشن کے جو چانسز ہوتے ہیں وہ کم ہوتے ہیں. جتنا وہ مین لیس ہوگا, جتنا وہ الیکٹرانیکل ہوگا, اتنا اس کا فائدہ ہوگا. تو چونکہ یہ نیا سسٹم ہے, ایک بہت بڑا کاسموپولیٹن شہر ہے جہاں پہ اس کو یہ اڈاپٹ کیا گیا ہے, تو وقت کے ساتھ ساتھ اس کی خرابیاں سامنے آئیں گی. جس طرح میڈیا اس کو ہائی لائٹ کرتا ہے, جس طرح لوگ اس پہ آواز اٹھاتے ہیں, مختلف پولیٹیکل پارٹیز نے بھی اس پہ بات کی ہے, تو ود دا پیسج آف ٹائم ان خرابیوں کو دور کرنے میں مدد ملے گی. دیکھیے یہ بنیادی بات ہے کہ حکومتیں جب کوئی نظام لے کے آتی ہیں تو اس نظام میں خرابیاں بھی ہوتی ہیں, اس میں فوائد بھی ہوتے ہیں. تو وقت کے ساتھ ساتھ جب اس کو کریٹیسائز کیا, جس طرح فاران صاحب نے اس پر کمپریہنسولی بات کی, تو مختلف جو اس کی ویکنسز ہیں, جو مختلف اس میں لوپ ہولز ہیں, جو اس میں نیگیٹیوٹیز ہیں, وہ ود دا پیسج آف ٹائم سامنے آتی ہیں اور ان کو اوور کم کیا جانا چاہیے. مسئلہ یہ کہ جہاں پہ نیت بری ہو, نیت کا فقدان ہو, یا اربوں روپے کا خرچ کر کے کسی سسٹم سے عوام کو فائدہ دینا مقصود نہ ہو, تو پھر ہم اس پر کریٹیسائز ہمیشہ مستقل بنیادوں پہ کر سکتے ہیں. لیکن اگر ہمیں یہ لگے کہ نیت ٹھیک ہے, لوگوں کو فائدہ دیا جانا مقصود ہے, اس میں جو مین انٹرفیرنس ہے, ہیومن انٹرفیرنس ہے, وہ کم سے کم ہو, الیکٹرانیکل ہو, اس میں ڈاؤٹ کم ہو کہ کرپشن ہے یا اس میں جو مس مینجمنٹ ہے وہ کم سے کم ہو, تو نظام کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور آنے والے وقتوں میں اس میں جو خرابیاں ہیں ان پر اوور کم کرنے کی حکومتی کوششوں کا ہمیں جائزہ لیتے رہنا چاہیے, اور یہ دیکھنا چاہیے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ان خرابیوں سے سیکھا گیا یا نہیں سیکھا گیا. اگر نیت یہ ہے کہ لوگوں کو, دیکھیں بہت ساری چیزیں ہیں جس کا ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جب وہ آئیں تو اس پر بڑی کرٹیسزم ہوئی, اس کی بڑی نیگیٹیوٹیز سامنے آئیں, بٹ ود دا پیسج آف ٹائم وہ انسانوں کے لیے بہتر بھی ہوئیں اور بہتر ہوتی ہیں. تو پوری دنیا میں جو آپ کو پتہ ہے آپ نیت کی بات کر رہے ہیں کہ اگر نیت درست ہو تو اپریشیٹ کرنا چاہیے نظام کو سر, لیکن یہاں پر نیت کی بات آ رہی ہے, عوام جو شکوہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ان کو ای چالان سے مسئلہ نہیں ہے, کسی کو مسئلہ ہے ای چالان کی فیس پر. سندھ میں الگ چالان کی فیس عائد کی گئی ہے, پنجاب میں الگ عائد کی گئی ہے, سر اس پر مسئلہ ہے. دیکھیے ان ریئلسٹک نہیں ہونی چاہیے, کوئی ایسی غیر فطری طور پر اس میں اضافہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن پنجاب اور سندھ کا کوئی کمپیریزن نہیں بنتا. سارے صوبوں میں اپنی الیکٹڈ گورنمنٹس ہوتی ہیں, وہ اپنے اپنے مسائل کو دیکھ کر, اپنے اپنے وسائل کو دیکھ کر, اپنے اپنے ایشوز کو دیکھ کر اپنی جو معروضی صورتحال ہے اس کے مطابق وہ کرتی ہیں. لیکن یہ اتنا غیر فطری نہیں ہونا چاہیے کہ ایک موٹر سائیکل والے کو دیکھیں چالان کیوں ہوتے ہیں, اس بات کو, اس کی فلسفی کیا ہے, اس کے پیچھے بیہائنڈ ریشنل کیا ہے. پوری دنیا میں چالان ہوتے ہیں چونکہ روڈ کے اوپر انسانوں کی زندگیاں آپ سے وابستہ ہوتی ہیں. اگر آپ ون ویلنگ کر رہے ہیں, آپ اوور سپیڈ ہیں, آپ ہیلمٹ نہیں پہن رہے, آپ جو ٹینکر ہیں اور لوگوں کو کچل رہے ہیں, تو سزائیں یا جرمانے اس لیے کیے جاتے ہیں کہ ان کرمنالٹیز کو, ان نیگلیجنسز کو, ان چیزوں کو کم سے کم کیا جائے جو لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس کو آبجیکٹیولی دیکھنا چاہیے, ون سائیڈڈلی نہیں ہونا چاہیے. بعض ایسے کرائم ہونے چاہیے جن کے جرمانے زیادہ ہونے چاہیے تاکہ لوگ ڈر کے کوشش کریں وہ کرائم نہ کرنے کی. یہ بات دیکھیں, کرائم کے اوپر جو جرمانے ہوتے ہیں ان کی بنیادی فلسفی تو یہی ہوتی ہے نا کہ کرائم کو ختم کیا جا سکے, ان کو کم کیا جا سکے, اس کے اوپر ایک خوف پیدا کیا جائے, ڈر پیدا کیا جائے, لوگوں کو یہ پتا چلے کہ جب وہ اس طرح کے ہینیس کرائم کریں گے یا نیگلیجنسز کریں گے جس سے دوسرے انسانوں کی زندگیاں خطرے میں ہوں گی, تو یقیناً پھر وہ لوگ اس سے خوفزدہ ہوں گے, ڈریں گے. لیکن یہ ہے کہ پھر بھی اس میں جب آپ کوئی نیا سسٹم لاتے ہیں تو اس سسٹم کو اسٹیبلش ہونے تک, لوگوں میں اس کی اویئرنس کریٹ کرنے تک, میڈیا کو بھی یہ رول پلے کرنا چاہیے کہ اس میں لوگوں پہ اویئرنس کریٹ کریں کہ یہ آپ کے لیے ہے. اب دیکھیں نا, ہیلمٹ کیوں نہ پہنے لوگ, کیوں لوگ اپنی لائن کو فالو نہ کریں, کیوں لوگ ون وے کے اوپر ون ویلنگ کریں روڈ کے اوپر, کیوں لوگ اپنی اس طرح سے بغیر لائسنس کے, بغیر ڈرائیونگ سیکھے لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالیں. تو یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. ہمیں صرف ایک سسٹم کی ایک چیز کو ایک سائڈ سے دیکھ کر, ایک اینگل سے دیکھ کر اس کو کریٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. ہاں یہ ضرور ہے کہ نیا سسٹم ہے, لوگوں میں اس کی اویئرنس کریٹ ہونی چاہیے, لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جانا چاہیے کہ وہ ان کرائم سے, اور یہ جو روڈ, دیکھیں پاکستان دنیا کے ان چند ممالک میں سے ہے جہاں سب سے زیادہ جانیں انسانی جاتی ہیں روڈ کے اوپر نیگلیجنس کی وجہ سے, روڈ ٹریفک میں جو قانون کی وائلیشن ہے اس کی وجہ سے, اوور سپیڈنگ کی وجہ سے, چیک اینڈ بیلنس نہ ہونے کی وجہ سے. دنیا میں چند ممالک میں پاکستان کا شمار ہوتا ہے جہاں لاکھوں قیمتی انسانی جانیں ہر سال ضائع ہوتی ہیں. تو اس چیز کو روکنے کے لیے, کم کرنے کے لیے آپ کو میئرز لینے پڑتے ہیں, لیے جانے چاہیے. اور لوگ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ چالان زیادہ ہو رہے ہیں, اب دیکھیں کوئی چھوٹی موٹی غلطی ہے, کسی کو تو بہت زیادہ چالان
चालान नहीं होना चाहिए, लेकिन कोई हीनियस क्राइम है तो उस पर ज्यादा चालान होना चाहिए। क्यों लोग क्राइम करें? ना करें, उनको क्राइम नहीं करने चाहिए, क्योंकि बाकी आप ओवर स्पीडिंग कर रहे हैं, आप टैंकर चला रहे हैं, आपके पास लाइसेंस नहीं है, आपकी गाड़ी फिट नहीं है और आप दूसरों की जिंदगी को जो है वो करते हैं, तो रियासत की ये जिम्मेदारी है, हुकूमतों की ये जिम्मेदारी है कि वो लोगों की जिंदगियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। सर, अभी कुछ देर कबल मुनीम जफर से भी इस हवाले से गुफ्तगू हुई, उनकी जानिब से यही कहा गया है कि अवाम के लिए कानून पर अमल करने का माहौल भी तो फराहम किया जाना चाहिए ना। एक तरफ टूटी सड़कें, सिग्नल्स के अलग मसले, उस पर इतना ज़्यादा चालान, ये भी तो अवाम के लिए मुश्किल हो जाएगा और नाइंसाफ़ी हो जाएगी। सर बिल्कुल दुरुस्त बात है, आपकी दुरुस्त बात है, और ये बात मैं पहले कह चुका हूं कि आपको इंफ्रास्ट्रक्चर को भी बेहतर करना चाहिए, आपको लोगों को एजुकेट भी करना चाहिए, आपको लोगों को मीडिया के जरिए से ये बात उनको इन्फॉर्म भी करना चाहिए कि ये आपकी बेहतरी के लिए, आप क्राइम ना करें तो आपको कोई चालान नहीं होगा। तो मेरा ख्याल, अब देखें ना, पाकिस्तान के अंदर मोटरवे के ऊपर, जो मोटरवेज हैं उनके ऊपर लोग ड्राइव करते हैं कानून की बहुत हद तक आपको एक वाज़े ड्रास्टिक चेंज नजर आएगा शहरों के अंदर या छोटी रोड के ऊपर। जिस तरह लोग गाड़ियां चलाते हैं और मोटरवे के ऊपर जब गाड़ियां वो लेके जाते हैं तो मुकम्मल तौर पर वो बदल जाते हैं। क्यों? कि उन्हें पता है कि यहाँ पे कानून की अमलदारी होगी, सड़कें बेहतर हैं, लेकिन कानून की अमलदारी पूरी तरह होगी, आपका चालान होगा, यहाँ पे कैमरे लगे हुए हैं, आपको हर चीज़ आपकी मॉनिटर हो रही है। यही लोग, हमारे लोग अनफॉर्चुनेटली जब बैरून मुल्क जाते हैं, आपकी ये बात भी, आपका रिजल्ट दुरुस्त है कि हमारे यहाँ सड़कें नहीं हैं, बहुत सारी कमजोरियां हैं इंफ्रास्ट्रक्चर में, यकीनन वो भी दूर होनी चाहिए। लेकिन देखिए, एक चीज़ दूसरे क्राइम के लिए जवाब नहीं पैदा कर सकती, दो बुराइयां मिलकर एक अच्छाई का मुकाबला नहीं कर सकती। अगर रोड अच्छे नहीं है तो हुकूमतों पर क्रिटिसाइज होना चाहिए, हमें उन पर प्रेशर डालना चाहिए, लेकिन इसका बिल्कुल ये जवाब नहीं है कि लोग कानून तोड़ें, लोगों की जिंदगियों को खतरे में डालें, ओवर स्पीड करें और हेलमेट के बगैर मोटरसाइकिल्स चलाएं, लाइसेंस के बगैर बड़े बड़े डंपर चलाएं। कि ये भी तो मुनासिब बात नहीं है ना। हुकूमत की जो करने की चीज़ें हैं, ऑब्वियसली उन पर क्रिटिसिज्म होना चाहिए, लेकिन लोगों, शहरियों की भी तो जिम्मेदारी होती है ना। सिविक सेंस भी एक होता है कि आप न अपनी जिंदगी को खतरे में डालें, न दूसरों की जिंदगी को खतरे में डालें। हाँ, इस हद तक ये जरूर है कि लोगों को एजुकेट किया जाना चाहिए पहले। जी ठीक है सर, साथ ही मौजूद रहिएगा। जुल्फिकार साहब, आबिद अब्बासी साहब कह रहे हैं कि एक साइड से नहीं देखना चाहिए, इस मसले के दोनों पहलुओं को देखना चाहिए, क्योंकि अगर चालान होगा तो लोग कानून की खिलाफ वर्जी करने पर पहले सोचेंगे, उसके बाद कानून की खिलाफ वर्जी की जाएगी। सर बिल्कुल, मैं इत्तेफाक करता हूँ, आबिद अब्बासी साहब ने बड़ी मुनासिब और बड़ी दुरुस्त बात की है, ऐसा ही होना चाहिए। मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूँ कि देखें, जो बात उन्होंने एग्जैक्टली की है कि आप लोगों को अवेयरनेस दें, इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करें, लेकिन जीरो टॉलरेंस हर सूरत में होनी चाहिए। लॉ इन्फोर्समेंट इसलिए जरूरी है। आप मोटरवे देखें, मोटरवे के ऊपर आपने ये एक्सरसाइज की, पहले आपने एक अच्छी सड़क बनाई, उसके बाद आप अच्छे लोग वहां पे रखे, उनकी प्रोफेशनल ट्रेनिंग की, उनकी तनख्वाहें बढ़ाई और उनको इस काबिल किया, और उसके बाद आपने इन्फोर्समेंट की। देखें, ये ग्रेजुअली पूरी वेस्ट के अंदर जब इन्फोर्समेंट होती है तो उससे पहले ये सारी चीजें की जाती हैं। दुबई के अंदर आप चले जाएं, आप यूके चले जाएं, आप जहां भी चले जाएं, वहां पे इतनी बड़ी तादाद में कभी पुलिस देखी आपने? सड़कों पे कहीं भी नहीं होती, शहरों में नहीं होती, गली मोहल्लों में नहीं होती, लेकिन वहां पे कोई शख्स क्राइम नहीं कर सकता, और जो करता है वो विद इन सेकंड पकड़ा जाता है। तो इसका मतलब है कि कोई सिस्टम तो उन्होंने बनाया ना, कोई सिस्टम वहां प्रिवेल कर रहा है। वहां पे कोई गाड़ी, किसी किस्म की कोई ड्राइवर वायलेशन नहीं करता, वो 1000 बार सोचता है, क्योंकि वहां टिकट लगती है और टिकट के बाद वहां पे गाड़ी, आपका लाइसेंस मुअत्तल हो जाता है, आप गाड़ी चला नहीं सकते। मैं लंदन गया, वहां लॉर्ड नजीर साहब और मैं किसी तकरीब में थे, तो लॉर्ड नजीर साहब लेट हो गए, तो कहते हैं यार मेरे से वायलेशन हो गई थी, मेरा लाइसेंस सस्पेंड है और मैं तो ट्रेन के ऊपर आया हूं, तो इसलिए मैं आधा घंटा लेट हो गया हूं। तो देखिए, वहां पे जीरो टॉलरेंस है और यहां भी होनी चाहिए, लेकिन उससे पहले भी कुछ इकदामात जरूरी हैं। जब अब्बासी साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैं भी एग्री करता हूं, लेकिन यहाँ पे देखें ना, आपकी जो हालत है, अवाम की पहले से जो हालत है, आप सिर्फ कहीं से पढ़ के कि जी यूके के अंदर ये ई चलान सिस्टम है, फलानी जगह ई चलान सिस्टम है, तो हमने भी नाफज करना है। पहले अपनी हालत तो देखें ना। आप कराची के अंदर आप चले जाएं, यकीन करें कि मैं अभी पिछले हफ्ते होके आया हूँ, वहां पे मेरा ड्राइवर एक जगह पे, ठीक है सर, मैंने कहा यार देखिए आगे इशारा, उसने कहा सारे की बात की जा सकती है और इस पर काम करने के लिए भी अभी वक्त है। हाँ, वक्त हुआ है ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे पहले मुस्लिम, पहले जनूबी एशियाई निजाद के कम उम्र मेयर के हवाले से, ज़ोहरान ममदानी के हवाले से हम बात करेंगे। अभी वक्त हुआ है ब्रेक का, साथ रहिए।
वेलकम बैक नाज़रीन। तो बात करेंगे न्यूयॉर्क में मुंतखब होने वाले पहले मुसलमान मेयर ज़ोहरान ममदानी के बारे में। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ है कि उनका पूरा नाम ज़ोहरान क़वामी ममदानी है और आपको इसी हवाले से बता रहे हैं कि उन्होंने न्यूयॉर्क के पहले मुसलमान मेयर बनने के साथ एक सदी में कम उम्र तरीन मेयर बनकर तारीख रकम की है। उनके वालिद महमूद ममदानी सियासत के माहिर प्रोफेसर हैं और ज़ोहरान ममदानी अपने ख़ानदान के साथ जनूबी अफ्रीका के शहर केप टाउन में भी रहे हैं, लेकिन जब वो 7 साल के थे तो ख़ानदान के साथ न्यूयॉर्क आ गए थे और उन्होंने न्यूयॉर्क के इलाके ब्रोनिक्स में परवरिश पाई, जबकि उन्होंने फ्रियाना स्टडीज़ में ग्रेजुएशन किया और फ़लस्तीनियों के हुकूक के लिए सरगर्म रहे हैं। गुज़िश्ता साल उनकी शादी शामी निज़ाद अमरीकी आर्टिस्ट रामद वाजी से हुई। उन्होंने न्यूयॉर्क के पहले मुसलमान मेयर बनने के साथ एक सदी में कम उम्र तरीन मेयर बनकर तारीख रकम की। अहम बात यह है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुखालिफत के बावजूद ज़ोहरान ममदानी मेयर मुंतखब हुए और मेयर मुंतखब होने में वो कामयाब हो गए हैं, जबकि उन्होंने 49% वोटों के साथ कामयाबी हासिल की है और उनके हरीफ और डोनाल्ड ट्रंप के हिमायत याफ्ता और साबिक गवर्नर एंड्रयू कुओमो ने शिकस्त तस्लीम कर ली है। मेयर मुंतखब होने के बाद ज़ोहरान ममदानी ने खिताब में अमरीकी सदर को ललकार दिया, कहा, ट्रंप सुन ले, न्यूयॉर्क तारकीने वतन का शहर है और हमेशा रहेगा। न्यूयॉर्क में इस्लामोफोबिया की कोई गुंजाइश नहीं। मुसलमान हूँ, डेमोक्रेट, सोशलिस्ट हूँ, इस बात पर माफ़ी से इनकारी हूँ, जबकि करप्ट कल्चर का खात्मा होगा। उन्होंने ये भी वाज़े किया कि ट्रंप जैसे अरबपति टैक्स से नहीं बचेंगे और वाज़े रहे कि इलेक्शन से कबल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वोटर्स पर जोर दिया कि वो ममदानी को मुंतखब ना करें और साबिक गवर्नर एंड्रयू कुओमो की हिमायत करें। इसी पर बात करने के लिए हमारे तजियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले रुख करेंगे ब्यूरो चीफ कराची इम्तियाज़ फ़ारान साहब का और उनसे जानना चाहेंगे, सर, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ज़ोहरान ममदानी की कामयाबी पर मुखालिफत, और आप इसको सियासी इख्तलाफ समझते हैं या ये तासुब की एक झलक है? सर देखें सवेरा, इसको मैं अल्लाह की शान समझता हूँ और प्राउड करता हूँ कि एक मुसलमान न्यूयॉर्क जैसे शहर का मेयर बनाए। आप इसको जज्बाती भी कह सकते हैं, और वो इसलिए कि ये वो ट्रंप को जवाब है अल्लाह का कि जिसने सादिक खान को यानी अटेंडेंस के ऊपर, जब ये लंदन यूके के विज़िट पर वो थे, जब सादिक खान का मामला आया था जो कि मेयर वो भी मुसलमान पहले वहाँ पे वो बने थे, तो उनके बारे में बहुत नेगेटिव बात की थी। तो अल्लाह ने इन्हीं के मुल्क में, इन्हीं के सब बहुत बड़े शहर न्यूयॉर्क का एक मुसलमान को मेयर बना के उनको जवाब दिया है कि तकब्बुर और जो इस तरह की बात होती है वो किसी इंसान को ज़ेब नहीं देती। अब तो हमारे वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब ने भी उसको कंपेयर किया है, ज़ाहिर है हमारे मुर्तज़ा वार से, मेयर ऑफ सिटी यानी फादर ऑफ सिटी जो हमारे मेयर मुर्तज़ा वहाब हैं, उनके हवाले से कंपेयर किया है कि भाई ये तब्दीली की लहर वहाँ भी गई, नौजवान वहाँ पे मुंतखब हुआ, वो नौजवान भी है। दूसरी बात ये, किसी तासुब से हट के बात कर रहा हूँ कि मेयर मुसलमान मेयर मुंतखब होना ज़ाहिर है कि हमारे लिए प्राउड की बात है, लेकिन मैं इसको अल्लाह का जवाब समझता हूँ कि अल्लाह ने ट्रंप को उनके तकब्बुर का जवाब जो सादिक खान के हवाले से उन्होंने वो किया था, वो उन्हीं के मुल्क में और एक बड़े शहर के अंदर दिया। और जो मेयर ने, जो ममदानी ने एक बात कही है कि न्यूयॉर्क तारकीन वतन का शहर है या स्टेट है, वो रहेगा, और ये बात न्यूयॉर्क तारकीन वतन का शहर है और हमेशा रहेगा। साथ ही रहिएगा, अली फुरकान साहब का रुख करते हैं। अली साहब, न्यूयॉर्क जैसे बड़े शहर की मेयरशिप एक मुसलमान जनूबी एशियाई पस मंजर रखने वाले शख्स के लिए कितनी बड़ी जिम्मेदारी और चैलेंज बन सकती है? एक तो ये कि ये शहर नहीं है, दुनिया का इकोनॉमिक कैपिटल है, वॉल स्ट्रीट यहाँ है, दुनिया जो है वो इस शहर में बनते हैं, यहाँ पे कारोबार आते हैं। तो इस शहर का सिर्फ बजट जो है वो दुनिया के आधे मुल्कों से ज्यादा है। 1.5 बिलियन डॉलर से जायद का बजट सिर्फ न्यूयॉर्क शहर का बजट है। तो आप इससे अंदाजा लगाइए कि ये कोई आम सा शहर नहीं है जिसका मेयर जो है वो मुंतखब हुआ है, इसीलिए इसका इतना चर्चा है। इसीलिए अमेरिका के सदर बराह रास्त जो है वो इस इलेक्शन में मुखालफत कर रहे थे। एक तरह से ऐसे लग रहा था कि जैसे ये मुकाबला ममदानी और ट्रंप का मुकाबला है, लेकिन ये एक बड़ी जो है मैं समझता हूँ कि एक शिकस्त हुई है प्रेसिडेंट ट्रंप को, उनकी उन पॉलिसीज को, खास तौर पे
इमिग्रेंट्स के हवाले से, तारकीन वतन के हवाले से जो पिछले एक साल में जो खौफ व हरास पाया जाता था अमेरिका में, जो इक़दामात उनके खिलाफ उठाए गए प्रेसिडेंट ट्रंप के आने के बाद, उन का एक रद्द अमल कह सकते हैं उसको, उनको एक उम्मीद मिली है, उनको एक जो है वो स्ट्रेंथ मिली है कि वो उनकी आवाज जो है वो बन सकते हैं, और उसकी भरपूर तर्जुमानी की पहली तकरीर में ममदानी में, जिसका आपने अपने इब्तदाइये में जिक्र किया कि उन्होंने कहा कि न्यूयॉर्क जो है वो तारकीन वतन का शहर है, ये तारकीन वतन का शहर रहेगा, और आज से एक तारकीन वतन इस शहर का जो है वो सरबराह होगा, उसको लीड कर रहा है। तो ये इन सारे पहलुओं को अगर आप देखें तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। ये आगे अभी यकीनन प्रेसिडेंट बिल्कुल सर, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, और ट्रंप और ममदानी का मुकाबला, अमरीकी सदर ट्रंप को बड़ी शिकस्त हुई है इस मेयर के इंतखाबात के बाद। सर साथ ही रहिएगा, अभी अब्बासी साहब का रुख करते हैं। सर वक्त कम है, आपका कमेंट लेना चाहूंगी। सर ज़ोहरान ममदानी की जानिब से जो वादे किए गए, आप क्या समझते हैं इन वादों को अमली जामा पहनाने में किन रुकावटों का सामना हो सकता है, क्योंकि उनके सामने अमरीकी सदर ट्रंप खड़े हैं सर रुकावट बनकर? जी दुरुस्त कहा, लेकिन जिस तरह अली ने कम्प्रिहेंसिवली बताया कि न्यूयॉर्क इज़ नॉट एन ऑर्डिनरी सिटी, वो दुनिया का ऐसा शहर है जिसका बहुत बड़ा बजट है, बड़ा हैफ्टी बजट है उसका। और दूसरी बात यह है कि जो ज़ोहरान ममदानी हैं, उन्होंने लेफ़्ट पर्सपेक्टिव से अपनी मुहिम चलाई और उन चीज़ों को एड्रेस किया जो कॉमन मैसेस को दरपेश होती हैं। रोटी कपड़ा मकान की उन्होंने बात की, रोड ट्रांसपोर्टेशन लोगों को सब्सिडाइज देने की बात की, और दूसरी तरफ हमने देखा कि जिस तरह अली ने उस पर बात कर दी कि डोनाल्ड ट्रंप बराह रास्त उसमें इन्वॉल्व हुए और हेड ऑन हुए, एक लॉगर्स हेड पे आए उस कैंपेन में, और उस आदमी की हमायत के लिए लोगों को जो है वो मोटिवेट करने की कोशिश करते रहे, जिसकी पहले वो मुखालफत करते रहे, मुखालिफ रहे हैं उसकी वजह यह है कि अमेरिकी जो निज़ाम है वो एक कैपिटलिस्ट और इंपीरियलिस्ट निज़ाम है, और उसके अंदर लेफ्ट पर्सपेक्टिव से बात करना और पिसे हुए तबकात की बराबरी की सतह पर जो सोशलिस्ट बुनियादों के ऊपर रिफॉर्म्स की बात करना, ये अमेरिकी निज़ाम को किसी तरह भी सूट नहीं करता, उनके लिए काबिल कबूल नहीं है। लेकिन ये बात हमें बताती है कि अमेरिका जैसे एक कैपिटलिस्ट कंट्री में भी एक नौजवान जो वहां का तारकीन वतन है, वो वहां का नेटिव नहीं है, वहां पैदा नहीं हुआ, वो एक कैंपेन के जरिए से लोगों को कन्विंस कर सकता है। और अमेरिकन प्रेसिडेंट जो अपनी पॉपुलैरिटी के एक जो है वो क्लाइमेक्स के ऊपर हैं, उनके चैलेंज के बावजूद एक सिटी का, एक बड़े इंपॉर्टेंट सिटी का वो मेयर बन सकता है, गवर्नर बन सकता है, और वो बना। और यकीनन और सबसे बड़ी बात कि सदी का एक यंगेस्ट जो है वो इतने बड़े ओहदे पे पहुंचने वाला नौजवान है, तो जितनी कंपेन उसने जबरदस्त की, जितना जिसे कहते हैं ना आउट ऑफ बॉक्स किस्म की उसने कंपेन की, बड़ी डिस्टिंक्ट और डिफरेंट किस्म की कंपेन की, यकीनन उसकी पॉलिसीज में भी वो रिफ्लेक्ट होगा। और बहुत हद तक मैं समझता हूं कि तमाम तर रुकावटों के बावजूद, अगर अमेरिकी निज़ाम की रुकावट के बावजूद वो इलेक्ट हो सकता है, तो अमेरिकी निज़ाम में बड़े लोगों की तमाम तर मुखालफतों के बावजूद, आप देखें ट्रंप ने धमकी दे दी है कि वो फेडरल जो फंड्स हैं उनको रिस्ट्रिक्ट करेंगे अगर वो मुंतखब हो गया ज़ोहरान ममदानी तो। लेकिन इन तमाम धमकियों के बावजूद, इन इक़दामात के बावजूद अगर वो शख्स मुंतखब हो गया तो यकीनन वो अपनी पॉलिसियां भी आउट ऑफ बॉक्स बनाएगा। जी सर, बिल्कुल बड़ी शिकस्त थी और अमेरिकी सदर ट्रंप को बड़ी शिकस्त दी गई है। साथ ही मौजूद रहिएगा जुल्फिकार राज साहब, यही सवाल आपकी जानिब रुख करती हूँ आपको, और इस पर कमेंट करिएगा कि किन रुकावटों का सामना हो सकता है ज़ोहरान ममदानी को। सर देखिए, ममदानी जिस तरह तफसील के साथ मेरे सारे दोस्तों ने बताया, उसने 50% वोट लिए हैं और हारने वाले ट्रंप के हमायत याफ्ता उम्मीदवार ने 41% लिए, यानी 1 करोड़ से ज़ायद वोट उसने लिए और 85 लाख के लगभग हारने वाले ने लिए। अब असल चीज़ ये है कि एक कैपिटलिस्ट कंट्री के अंदर एक सोशलिस्ट एक ऐसा शख्स जो वहाँ पे नेटिव नहीं है, तो इसको आप उस तनाज़र में देखें कि जो ट्रंप के पिछले इलेक्शन में रशिया का एक अमल दखल था कि रशिया पे इल्ज़ाम लगा कि रशिया का इस पे बड़ा रोल था, तो इसके इलेक्शन के अंदर डिजिटल मीडिया का कहा जा रहा है कि सोशल मीडिया का बहुत बड़ा रोल। अच्छा, आप चूंकि सोशलिस्ट कंट्री है, रशिया भी है और ये भी उसी नज़रिए का हामी है, तो इसको उस तनाज़र में भी देखा जा रहा है। और दूसरी सबसे बड़ी जो इसकी स्ट्रेंथ थी वो ये थी कि यूथ इसके साथ थी, नौजवान उसके साथ थे, और ये वहाँ पे कबूलियत हार गई और मकबूलियत जीत गई। पाकिस्तान के अंदर तो आपको पता है ना, मकबूलियत जितनी भी हो उसको कबूलियत ना हो तो वो फारग होती है।
तो वहां पे ऐसा नहीं ठीक हुआ। है तो सर, अभी दुरुस्त का फरमा रहे हैं। सिस्टम का पाकिस्तान में नाम है मकबूलियत जितनी भी हो, अगर उसको बुनियादी कबूलियत नहीं होती तो उसका कोई असर नहीं होता। और इसी के साथ नाज़रीन प्रोग्राम खत्म हुआ जाता है। जाते जाते आपको बताएं कि मुल्क में 27वीं आईनी तरमीम की भी गूंज है और इस तरमीम को लाने के लिए हुकूमत की तैयारी भी मुकम्मल है। मुख्तलिफ जमातें राबतों में हैं और इसी मामले पर आज सेनेटर फैसल वावडा ने इस्लामाबाद में जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की है, जहां पर उन्होंने मीडिया को बताया कि मौलाना बड़े मजबूत सियासतदान हैं, वो तरमीम के मामलात को देखेंगे। जबकि फैसल वावडा ने मुल्की बका के लिए मौलाना फजल रहमान का साथ भी ज़रूरी करार दिया। कहा 18वीं तरमीम रोल बैक नहीं की जा रही, सब लोग 27वीं तरमीम के लिए बेताब नजर आ रही हैं। 28वीं तरमीम की तैयारी कर रहा हूं और 28वीं तरमीम के बारे में उनके मकासद आइंदा प्रोग्राम में ज़ेर बहस लाएंगे। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद थे अली फुरकान साहब, आबिद अब्बासी, जुल्फ़िकार राहा साहब और इम्तियाज़ फारान साहब। आपका शुक्रिया। इसी के साथ दीजिए न्यूज़ 1 के इस प्रोग्राम से सवेरा भट्टी को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।